आदाब अर्ज़ MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ क़ाज़ी मुहियुद्दीन। ख़बरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोज़मर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। माली साल 2021-22 के लिए मरकजी हुकूमत के पेश करदा बजट पर बेवजह अपोजिशन मचा रहा है वावेला। कहा मरकजी वजीर राव साहब दानवे ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मिज़दाक पेट्रोलियम अशिया की बढ़ती कीमतों पर काबू पाने रियासती हुकूमत को दिया टैक्स कम करने का मशवरा। कांग्रेस पार्टी के कारगुजार रियासती सदर बनाए जाने के बाद साबिक वजीर चंद्रकांत हंडोरे कर रहे हैं मराठवाड़ा का दौरा। पार्टी के साथ वफादार रहने वाले ओहदेदारान व वर्कर्स को ही दिया जाएगा AMC इलेक्शन लड़ने का मौका। सहाफ़ती तालीम में नुमाया कारकर्दगी अंजाम देने वाली तालिबात के लिए शुरू किया गया मंगला विंचुर ने बर्दापुरकर मेमोरियल अवार्ड। MGM यूनिवर्सिटी के जर्नलिज्म डिपार्टमेंट की स्टूडेंट राखी तांबट बनी इस एजाज़ की पहली हकदार। और मुताल्लिका इंतज़ामिया की गफलत के सबब तारीख़ी असासे खोने लगे अपना वजूद। उस्मानपुरा में मौजूद 400 साल पुराने पानी के बम्बों की हालत भी हो रही है खस्ता। क्या म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर इन्हें भी बचाने की करेंगे कोशिश? शहरियान का सवाल। खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत की जानिब से माली साल 2021-22 के लिए जो बजट पेश किया गया है वो हर तबके के लिए सूदमंद है, लेकिन अपोजिशन बेवजह उस पर वावेला मचा रहा है। ये इल्ज़ाम मरकज़ी वज़ीर राव साहब दानवे ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में लगाया। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र की तरक्की के लिए इस बजट में 10,000 करोड़ रुपयों की गुंजाइश रखी गई है। आप सभी जानते हैं कि दुनिया भर में कोरोना महामारी का संकट था। सभी जगह पे दुनिया भर में आर्थिक संकट भी पैदा हुआ था। ऐसे समय में अपने देश का बजट इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी इनके नेतृत्व में हमारी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन जी ने रखा। बहुत ही सकारात्मक, सर्वस्पर्शी यह ऐसा हमारा बजट था। ऐसा लग रहा था कि केंद्र सरकार की कोरोना के महामारी के कारण जो खर्चा हुआ, बजट में जो कमी आई, उसकी भरपाई करने के लिए कई वस्तुओं पे कर लगाया जाएगा। लेकिन आप सभी ने देखा है कि कहीं भी ऐसा ज़्यादा कर नहीं लगाते हुए भी एक बहुत ही अच्छा बजट महाराष्ट्र सरकार, भारत सरकार ने लाया है। सभी क्षेत्र का समावेश इस बजट में किया है। पुणे मेट्रो, नागपुर मेट्रो, पुणे नासिक, मुंबई मेट्रो, ये सभी के लिए बहुत ही अच्छी प्रोविज़न की है। महाराष्ट्र में हाईवे के लिए भी इसमें प्रोविज़न की है। खेती का क्षेत्र हो, एजुकेशन हो, हेल्थ पे हो, सभी डिपार्टमेंट को बहुत ही ज़्यादा आर्थिक तरदूत केंद्र सरकार ने की है। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर सरकार, महाराष्ट्र सरकार इसमें अगर जल्दी से जल्दी काम करती है तो अपने राज्य का भी बहुत बड़ा विकास होने वाला है। जो टीका टिप्पणी हुई कि इस बजट में महाराष्ट्र के लिए कोई ज़्यादा तरदूत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो आंकड़े मैंने आपको बताए उसके से ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र के लिए भी इस बजट में काफ़ी तरदूत की। कांग्रेस पार्टी के साथ वफादार रहने वाले ओहदेदारान व वर्कर्स का आइंदा म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतखाबात में ख़ास ख्याल रखा जाएगा। ये वजाहत पार्टी के
کارگزار ریاستی صدر چندرکانت ہنڈورے نے کی۔ چندرکانت ہنڈورے کو کارگزار ریاستی صدر کی ذمہ داری ملنے کے بعد پارٹی کو مستحکم بنانے کی غرض سے وہ مراٹھواڑہ دورے پر آئے ہوئے تھے۔ اس موقع پر انہوں نے پارٹی ورکرز اور عہدیداران کی ایک میٹنگ طلب کی۔ سب سے پہلے تو انہوں نے پارٹی کے شہر صدر حشام عثمانی کی کارکردگی کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 4 دہائیوں میں کئی افراد کو شہر صدر کی ذمہ داریاں دی گئی تھیں، مگر ان 40 برس میں کسی نے بھی گاندھی بھون کی جانب توجہ نہیں دی، جس کی وجہ سے پارٹی کی یہ عمارت بھی مخدوش ہو گئی تھی، اور موجودہ شہر صدر حشام عثمانی نے اپنی ذاتی اخراجات سے اس کی مرمت اور جدید کاری کا کام مکمل کروایا۔ انہوں نے کہا کہ حشام عثمانی کے آباء و اجداد بھی سماجی خدمات کرتے رہے ہیں، ان کے دادا نے بھی ملک کی آزادی میں اہم کردار ادا کیا تھا، اور ان کے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر اور دیگر رہنماؤں سے اچھے مراسم تھے۔ ہنڈورے نے مزید کہا کہ کارگزار ریاستی صدر کی حیثیت سے وہ پارٹی کے تنظیمی ڈھانچے کو مستحکم بنانے کی کوشش کریں گے، اور ایسے ورکرز جو مشکل گھڑی میں بھی پارٹی کے وفادار رہے ہیں اور ان لوگوں نے عوامی مسائل حل کروانے کی کوشش کی ہے، ایسے عہدیداران و ورکرز کا آئندہ میونسپل الیکشن میں خاص خیال رکھا جائے گا۔ اس موقع پر پارٹی کے ریاستی نائب صدر پرکاش مغدیا، مولانا آزاد فائنانس کارپوریشن کے سابق ڈائریکٹر ابراہیم پٹھان، شہر صدر حشام عثمانی کے علاوہ پارٹی ورکرز بڑی تعداد میں موجود تھے۔ ایم جی ایم یونیورسٹی کے منگلا ونچور نے برداپورکر میموریل صحافتی ایوارڈ کی پہلی حقدار ایم جی ایم کے جرنلزم ڈپارٹمنٹ کی اسٹوڈنٹ راکھی تامبٹ قرار دی گئیں۔ ایم جی ایم یونیورسٹی کی جانب سے اس سال شروع کیے گئے منگلا ونچور نے برداپورکر ایوارڈ کے لیے پہلی اعزاز یافتہ کے بطور ایم جی ایم کالج کی جرنلزم اور رابطہ عامہ کی خوش نصیب طالبہ راکھی وشنو تامبٹ کو چنا گیا ہے۔ اس ایوارڈ میں راکھی کو نقد رقم، مومنٹو اور توصیف نامہ عطا کرتے ہوئے اس کا استقبال کیا گیا۔ استقبال و ایوارڈ دیے جانے کی یہ تقریب ایم جی ایم کے رکمنی ہال میں منعقد ہوئی، جبکہ اس موقع پر مہمانان خصوصی میں اے بی پی ماجھا کے ایڈیٹر راجیو کھانڈیکر، ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے وی سی ڈاکٹر پرمود ایولے، انکش راؤ قدم، معروف صحافی پروین برداپورکر، شعبہ سیکریٹری ڈاکٹر آشیش گاڑیکر شامل تھے۔ تقریب کی صدارت وی سی ڈاکٹر پرمود ایولے نے فرمائی۔ عیاں رہے کہ منگلا ونچور نے برداپورکر 1980-90 کی دہائی میں صف اول کی ایک خاتون صحافی رہی ہیں اور اخبار ناگپور پتریکا کے مہاراشٹر ایڈیشن کی مدیر اور لوک ستا کی ناگپور کی نمائندہ رہی ہیں۔ اسی طرح آکاشوانی اور دوردرشن کے لیے بھی انہوں نے نمایاں خدمات دیں۔ گزشتہ برس ان کے انتقال کے بعد ان کے اہل خاندان نے صحافتی میدان کے امتیازی طلباء کے لیے اس ایوارڈ کا اعلان کیا تھا۔ راکھی تامبٹ اس ایوارڈ کی پہلی اعزاز یافتہ قرار پائی ہیں۔ पत्रकारिता शिकण्याआधी, पत्रकारिता जगण्याआधी पत्रकारिता काय असते हे पहिले तुम्ही समजून घ्या असं म्हणणाऱ्या देशपांडे मॅडम, विवेक सर, गारखेडकर मॅडम, सुनी मॅडम या सर्वांचं मार्गदर्शन मला वेळोवेळी लाभत गेलं। त्यामुळे या एमजीएमचे आभार मानावे तेवढे कमी आहे आणि हे पारितोषिक त्यांच्यासाठी सुद्धा। पाठी कौतुकाची थाप देणारं कुणी असलं की हुरूप येतो, अजून जिद्दीनं काम करण्याचा उत्साह येतो। या एमजीएम विद्यापीठानं मला घडवलंय। मातीच्या गोळ्याला आकार द्यावा तसे या 3 वर्षात मी घडत गेले। त्यामुळे एमजीएमचे आभार मानावे तेवढे कमी। व्यासपीठावर उपस्थित सर्व आदरणीय आणि समोर बसलेले माझ्यापेक्षा वयाने आणि कर्तृत्वाने मोठी असणारी मंडळी, आपल्या सर्वांचं मार्गदर्शन असंच असू द्या। मी सर्वांची कृतज्ञ असेल। आजचा हा दिवस माझ्यासाठी अविस्मरणीय असेल। नाजरीन, آج سے 400 سال پہلے شہریان کی پانی کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اس وقت کے حکمرانوں نے زیر زمین نہروں کا جال بچھایا تھا اور پانی سپلائی کنٹرول کرنے کے لیے جگہ جگہ اینٹ اور چنکھڑی کے اونچے اونچے ستون بنائے تھے، جنہیں پانی کے بمبے کے نام سے جانا جاتا ہے۔ شہر کے یہ تاریخی وثاثے اپنا وجود کھونے لگے ہیں، مگر متعلقہ انتظامیہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ واضح رہے کہ اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ شہر میں موجود تاریخی اثاثوں کو کس طرح سے بچایا جا سکے، جس کے لیے تقریباً 3 کروڑ روپیوں کی لاگت سے تاریخی دروازوں اور شاہ گنج کی تاریخی گھڑی کی مرمت بھی کروائی جا رہی ہے۔ اسی طرح عوامی تعاون سے تاریخی کھام ندی سے کچرا نکال کر اس کے اطراف شجرکاری بھی کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ نہر امبری جہاں سے شروع ہوتی ہے، وہ جگہ جو گومکھ کے نام سے مشہور ہے، اس کے تحفظ کے لیے بھی ٹھوس منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔
یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ آج سے 400 سال قبل ملک عنبر اور اس وقت کے دیگر حکمرانوں نے شہریان کی پانی کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے زیر زمین نہروں کا جال بچھایا تھا اور بغیر کسی پمپ کے سائفن سسٹم اور کشش ثقل کے سہارے شہر کے نشیب و فراز تک پانی پہنچایا جاتا تھا۔ پانی فراہمی کے لیے آج کل جس طرح سے پائپ لائن پر بڑے بڑے والو لگائے جاتے ہیں، اس وقت اس طرح کی کوئی تکنیک موجود نہ تھی، مگر پانی کے دباؤ کو کنٹرول کرنے اور اسے مختلف سمتوں تک پہنچانے کے لیے جگہ جگہ چنکھڑی اور اینٹوں کی مدد سے نہروں پر اونچے اونچے ستون تعمیر کروائے گئے تھے، جن میں محرابیں بھی بنائی گئی تھیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان محرابوں پر دیے رکھ کر پانی کی سمت بدلی جاتی تھی۔ آج بھی ایسے کئی ستون شہر میں جگہ جگہ موجود ہیں جنہیں پانی کے بمبے کہا جاتا ہے، مگر متعلقہ انتظامیہ کی لاپرواہی، شہریان کی مفاد پرستی اور غفلت کے سبب کئی بمبے تو توڑے جا چکے ہیں جن کے اب نشان بھی نہیں ملتے۔ ایسے ہی کئی بمبے آج بھی عثمان پورہ پرتاپ نگر علاقے میں موجود ہیں، مگر ان اینٹ چنکھڑی کے ستونوں میں بڑے بڑے شگاف پڑ چکے ہیں، ان میں لگائی گئی اینٹیں بھی توڑی جا چکی ہیں اور بمبوں کے یہ نقوش بھی آئندہ کچھ دنوں میں تاریخ کا ایک قصہ بن کر رہ جائیں گے۔ شہریان کا مطالبہ ہے کہ جس طرح سے شہر کے دیگر تاریخی اثاثوں کا تحفظ کیا جا رہا ہے، ان پانی کے بمبوں کو بچانے کے لیے بھی ٹھوس قدم اٹھائے جائیں۔ دیہی مقامات کے SC/ST طبقات کے بے روزگار نوجوانوں کو قومی دھارے سے جوڑنے کے لیے انہیں ڈرائیونگ لائسنس دلائے جائیں گے اور انہیں گاڑیاں چلانے کی تربیت بھی دی جائے گی، جس کے لیے ضلع پریشد کے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے 30 لاکھ روپیوں کا فنڈ منظور کیا ہے۔ یہ اطلاع متعلقہ شعبے سے موصول ہوئی ہے۔ ضلع اورنگ آباد کے دور دراز دیہی علاقوں کے ساکن پسماندہ طبقات کے درج فہرست ذات، درج فہرست قبائل و بھٹکی جماعتوں کے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار ملے، اس مقصد سے ضلع پریشد کے سماج کلیان شعبے نے آدتیہ ٹھاکرے کے نام سے نوجوانوں کو 4 ویلر ڈرائیونگ لائسنس و ٹریننگ دینے کے لیے جاری مالی سال میں 30 لاکھ روپیہ فراہمی کا اعلان کیا ہے۔ فراہمی روزگار کے مقصد سے ضلع پریشد کی جنرل باڈی کی منظوری سے یہ منصوبہ شروع کیا گیا ہے اور سال 2020-21 کے بجٹ میں منظورہ اس تجویز کے تحت لائسنس فیس اور دوران ٹریننگ 1 ماہ کا رہائشی بھتہ دیا جائے گا۔ اس منصوبے سے کم از کم 10ویں فیل امیدوار مستفید ہو سکیں گے۔ سماج کلیان شعبے کی جانب سے اپیل کی گئی ہے کہ اہل و خواہش مند امیدوار اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ ناظرین، شہر کے دیگر علاقوں ہی کی طرح مہانوبھو آشرم سے پیٹھن روڈ تک اسٹریٹ لائٹس لگائی گئی ہیں، جن کا افتتاح گزشتہ شام ریاستی وزیر برائے شہری ترقیات ایکناتھ شندے کے ہاتھوں کیا گیا۔ مہانوبھو آشرم تا پیٹھن روڈ پر نئے اسٹریٹ لائٹ لگائے گئے ہیں۔ اس نئی لائن کا افتتاح گزشتہ شام ریاست کے وزیر برائے شہری ترقیات و تعمیرات عامہ ایکناتھ شندے کے ہاتھوں کیا گیا۔ اس افتتاح کی تقریب میں شیو سینا کے سینئر قائد و سابق رکن پارلیمان چندرکانت کھیرے، کابینی وزیر سندیپان بھومرے، اراکین اسمبلی سنجے شرساٹ، پردیپ جیسوال، رکن کونسل امباداس دانوے، ونود گھوسالکر، میونسپل کارپوریشن کے ایڈمنسٹریٹر استک کمار پانڈے، سابق میئر نند کمار گھوڑیلے، سابق میئر انیتا تائی گھوڑیلے و دیگر عہدیداران و کارکنان، شہریان و ساکنان بڑی تعداد میں موجود تھے۔ 1.5 ماہ پہلے خریدی گئی اراضی پر غاصبانہ قبضہ کر کے اس پر ٹین ٹھوکنے والے افراد نے اصل مالک اور اس کے رشتہ داروں پر حملہ کر کے انہیں زخمی کر دیا۔ یہ واقعہ وجے نگر روڈ پر پیش آیا۔ شہر کے وجے نگر روڈ کے علاقے میں ایک انجینئر نوجوان رشیکیش بھاسکر مورے کے والد نے 1.5 ماہ قبل ہی 220 اسکوائر فیٹ کا ایک پلاٹ خریدا اور اس جگہ ایک دکان گالا کا تعمیری کام کیا اور اپنے گاؤں چلے گئے۔ وہاں سے لوٹ کر آنے کے بعد جمعہ کے روز اس نئے تعمیری کام سے سلیب کی پٹیاں نکالی جا رہی تھیں اور پلاسٹر کا کام جاری تھا کہ دوپہر 1:30 بجے کے قریب حملہ آور راہل نروڑے 10-12 نوجوانوں اور 4-5 خواتین کو لے کر یہاں آ دھمکا۔ یہ لوگ اپنے ساتھ ٹین پترے بھی ایک گاڑی پر لاد کر لائے تھے۔ یہاں پہنچتے ہی ان لوگوں نے زبردستی کرتے ہوئے اس تعمیر پر ٹین پترے لگا کر غاصبانہ قبضے کی کارروائی شروع کر دی تو مستری نے فون کر کے جگہ کے مالک بھاسکر مورے کو اطلاع دی۔ سابق کارپوریٹر جیوتی مورے راشٹروادی کے عہدیدار راجا رام مورے کی ہدایت پر مورے بندھو اور ان کے لڑکے رشیکیش و مہیش موقع پر پہنچے اور پترے نکالنے و قبضہ ہٹانے کو کہا تو اچانک ان افراد نے حملہ کر دیا اور ایک ملزم نے رشیکیش پر چاقو سے وار کر دیا تو رشی خون میں نہا کر زمین پر گر پڑا۔ اسے فوری ایک خانگی اسپتال میں داخل کروایا گیا۔ پنڈلک نگر پولیس نے ایک مشتبہ ملزم کو حراست میں بھی لیا ہے، جبکہ دیگر حملہ آور فرار بتائے گئے ہیں۔
मवेशी चोरी के मामले में दौलताबाद पुलिस ने एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से एक स्कॉर्पियो जीप समेत 11 लाख रुपये मालियत का सामान भी बरामद किया गया। पुलिस ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता कुछ दिनों से दौलताबाद और अतराफ़ में मवेशी चोरी के वाक़यात में इजाफा हो गया था। गुज़िश्ता 12 फरवरी को मालीवाड़ा के जनार्दन उत्तमराव मुड़े नामी एक किसान ने भी दौलताबाद पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई थी कि उनके खेत में बंधी 50,000 रुपये मालियत की एक बैलों की जोड़ी नामालूम सारिक चुरा कर ले गए। इस मामले की जाँच के दौरान दौलताबाद पुलिस थाना की इंचार्ज इंस्पेक्टर जयश्री आड़े को उनके मुखबिर ने इत्तला दी कि मवेशी चोरी के मामलात में अबदी मंडी में मौजूद मेट्रो होटल के अक़ब में रहने वाला शेख जुनैद शेख यूसुफ मुलव्वस है, जिस पर इंस्पेक्टर जयश्री आड़े, डिप्टी इंस्पेक्टर दिलीप बचाटे, पुलिस अमलदार राठौड़ बेड़के काड़े और DS पगारे ने शेख जुनैद को हिरासत में लिया और उसके कब्जे से एक महिंद्रा ज़ाइलो जीप, एक स्कॉर्पियो, दावन पर मवेशी बांधने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली रस्सी, बैलों के गले में बांधे जाने वाली घंटियाँ, गाड़ियों के नंबर प्लेट, स्टेपनी, टायर्स, जानवरों को बेहोश करने के लिए लगाए जाने वाले इंजेक्शन समेत 11 लाख रुपये मालियत का सामान बरामद कर लिया। शेख जुनैद को अदालत में पेश करने पर फाजिल अदालत ने उसे 2 दिन पुलिस कस्टडी में रखने का हुक्म दिया है। आम्ही तपास करत होतो। काल आम्हाला अशी माहिती मिळाली की अब्दी मंडीमधील शेख जुनैद शेख यूसुफ हे यांच्या मागच्या अब्दी मंडीतील त्यांच्या मालकीच्या गॅरेजमध्ये जनावर चोरीचं साहित्य बाळगून आहेत आणि त्यांनी चोरी केल्याचं अशी आम्हाला माहिती मिळाल्यानंतर सदर ठिकाणी आम्ही जाऊन पाहिले असता तिथे आम्हाला एक झायलो गाडी, एक स्कॉर्पियो गाडी आणि जनावर चोरीचं संपूर्ण साहित्य, त्याच्यामध्ये जनावरांना बेशुद्ध करण्याचे इंजेक्शन्स, दावणीला बांधायची दोऱ्या, नंबर प्लेट्स, गळ्यातल्या घंटा आणि 4 टायर असं सर्व सामान मिळालेलं आहे। या साहित्याबद्दल जुनैद यांच्याकडे कुठल्याही प्रकारचा मालकी हक्क नाही आहे। सदरचा गुन्हा हा त्यांनीच केलेला आहे आणि त्यांच्यासोबत इतर काही साथीदार असण्याची सुद्धा शक्यता आहे। आम्ही सदर आरोपीला अटक केलेली आहे आणि त्या अनुषंगाने आता त्यांना 2 दिवस PCR मिळालेला आहे। आज रोजी आम्ही त्यांना कोर्टात हजर केलेलं होतं आणि त्या अनुषंगाने आता आम्ही पुढील तपास करत आहोत। नाही, जनावर अजून मिळून आलेले नाही आहे, त्या अनुषंगाने सुद्धा आम्ही चौकशी करत आहोत। बाजार सावंगी के एक 34 साला ताजिर ने फांसी लेकर अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर दिया। महलूक की जेब से एक सुसाइड नोट तो बरामद हुआ है, इसके बावजूद खुदकुशी की वजह अब तक मंजर आम पर नहीं आई है। मौजे बाजार सावंगी से करीब के साकिन हार्डवेयर के एक नौजवान व्यापारी सुभाष रामराव नलावड़े ने गुज़िश्ता दिनों जुमा व हफ्ते की दरमियानी रात खेत के बांध पर एक नीम के दरख्त पर फांसी का फंदा लगाकर खुदकुशी कर ली। शनिचर की सुबह इस वारदात का पता उस वक्त चला जब यहाँ के कुछ साकिनान मर्द व ख़वातीन जाए मौका से गुजरे तो उनकी नज़र सुभाष की लटकती हुई लाश पर पड़ी। बताया जाता है कि सुभाष जुमा की रात हस्ब मामूल दुकान बंद करके घर गया था, लेकिन शनिचर की सुबह उसको फांसी पर झूलता पाया गया, जिसकी इत्तला पुलिस पाटिल कारभारी नरौड़े ने बाजार पुलिस चौकी को दी तो जमादार संजय जगताप, योगेश नाड़े, विनोद भगवत व संतोष पंडे पर मुश्तमिल पुलिस अमले ने मौके पर पहुंचकर साकिनान की मदद से लाश नीचे उतरवाकर मकामी सरकारी दवाखाना भिजवाई, जहां जांच के बाद डॉक्टर ने उसकी मौत की तस्दीक कर दी। पुलिस के मुताबिक मरने वाले के जेब से एक चिट्ठी बरामद हुई है, जिससे खुदकुशी के असबाब का पता चल सकेगा। इस वाक़े पर गांव व अतराफ के लोग अफसोस का इजहार करते पाए गए। गुज़िश्ता 2 साल से अपने शौहर से अलहदगी इख्तियार करने वाली एक खातून ने फांसी लेकर खुदकुशी कर ली। ये वारदात कैलाश नगर के दादा कॉलोनी में पेश आई है। जिनसी पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक 2 साल पहले शौहर से तलाक लेकर अपने मैके में रहने वाली एक खातून सोनाली रमेश खराड़े ने शनिचर की रात फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। सुबह के 4 बजे के करीब उसके वालिद जब अपनी ड्यूटी से घर लौटे तो देखा कि सोनाली का कमरा अंदर से बंद है। उन्होंने दरवाजे पर मुसलसल दस्तक दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब न मिला तो पुलिस को इत्तला कर दी। इस दौरान आसपास के साकिनान ने दरवाज़ा तोड़कर देखा तो उसने ओढ़नी का फंदा लगाकर खुद को फांसी पर लटका लिया था। फंदे से नीचे उतार कर फौरी उसे घाटी अस्पताल लाया गया, जहाँ जाँच के बाद डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दे दिया। इस मामले की जाँच जिनसी पुलिस कर रही है। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका घरकुल मसाले।
माली साल 2021-22 के लिए मरकजी हुकूमत के पेश करदा बजट पर बेवजह अपोजिशन मचा रहा है वावेला, कहा मरकजी वजीर राव साहब दानवे ने। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मिज़दाक पेट्रोलियम अशिया की बढ़ती कीमतों पर काबू पाने रियासती हुकूमत को दिया टैक्स कम करने का मशवरा। कांग्रेस पार्टी के कारगुजार रियासती सदर बनाए जाने के बाद साबिक वजीर चंद्रकांत हंडोरे कर रहे हैं मराठवाड़ा का दौरा। पार्टी के साथ वफादार रहने वाले ओहदेदारान व वर्कर्स को ही दिया जाएगा एएमसी इलेक्शन लड़ने का मौका। सहाफती तालीम में नुमाया कारकर्दगी अंजाम देने वाली तालिबात के लिए शुरू किया गया मंगला विंचुर बर्दापुरकर मेमोरियल अवार्ड। एमजीएम यूनिवर्सिटी के जर्नलिज्म डिपार्टमेंट की स्टूडेंट राखी तांबट बनी इस एजाज की पहली हकदार। और मुताल्लिका इंतजामिया की गफलत के सबब तारीखी असासे खोने लगे अपना वजूद। उस्मानपुरा में मौजूद 400 साल पुराने पानी के बम्बों की हालत भी हो रही है खस्ता। क्या म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर इन्हें भी बचाने की करेंगे कोशिश? शहरियान का सवाल।